जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबर से आगे और नया दौर में आपको खुशामदीद। और आज मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर आयशा साइदिका। इस वक्त आपको पता है लंदन में कहीं घूम फिर रही थी, इनको हमने जाकर पकड़ लिया है। थैंक यू आयशा, और ज्यादा आपका वक्त नहीं लेंगे। सीधे डाइव करते हैं आज के मौजूआत में। सबसे पहले तो कुछ ईरान का जिक्र करेंगे। ईरान ने कुवैत के ऊपर ड्रोन शोन फेंके हैं, हमला किया है उसके एयरपोर्ट के ऊपर भी। और उससे पहले ये उन्होंने कहा है कि उनके ऊपर भी हमले हुए हैं। तो लगता है कि दोबारा से एक खदशा पैदा हो गया कि ये कॉन्फ्लिक्ट रीस्टार्ट ना हो जाए। सीज फायर जो हुआ है बड़ी मुश्किलों से उसको कायम रखा हुआ है, बल्कि अब समझौते की जगह उलट जंग बंद तो नहीं दोबारा स्टार्ट हो जाएगी। इसके ऊपर जरा बात करते हैं। लबनान का भी इसमें एक एंगल है, उसको भी एक्सप्लोर करेंगे। साथ में हम ये भी देखेंगे कि रूस और अफगानिस्तान के दरमियान ये जो डिफेंस कॉपरेशन की बातचीत चल रही है, पाकिस्तान का इससे कितना परेशान या खदशा होना चाहिए या नहीं, ये सवाल भी एक्सप्लोर करेंगे, डॉक्टर आयशा से पूछेंगे। और फाइनली यूरोपियन यूनियन की एक खसूसी नुमाइंदा अभी बड़ी सीनियर लेवल की पाकिस्तान आई हुई थी, और उन्होंने पाकिस्तान को एक रीजनल पावर भी कहा। और फिर जो मुश्तरका एलामिया था उसमें उन्होंने कहा कि जी कश्मीर, जम्मू कश्मीर का जिक्र हुआ, यूक्रेन का भी हुआ, जम्मू कश्मीर का भी हुआ। उसमें इंडिया ने बड़ा, इंडियन मीडिया ने स्पेशली बड़ा शोर मचाया है। और देखते हैं कि वो कितनी अहम बात है या नहीं। जी आयशा, वेलकम बैक। और ईरान से स्टार्ट करते हैं कि कहाँ आप देख रही हैं कि किधर ये मामला जा रहा है। इज इट गोइंग टू गेट वर्स? रजा रूमी साहब, ये ना अब हर आए दिन ईरान का जिक्र करना कुछ आदत सी बन गई है, जी। और वो बनी रहेगी जब तक के मामला जो है किसी नहीं लगता, किसी किनारे नहीं लगता, और ये किनारे लगने वाला नहीं है। हाँ। शुरू में जब हमारे यहाँ बड़ी एक्साइटमेंट थी मीडिया में, ये वो कि जी अभी पीस डील हुई, तब पीस डील हुई। इतनी इसकी कॉम्प्लेक्सिटीज हैं कि पीस डील नहीं होगी। और मैं समझती हूँ कि एक तो डोनाल्ड ट्रंप पे प्रेशर है, दूसरी तरफ ईरान की कैलकुलेशन ये है कि इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप इस पोजीशन में नहीं, या अमेरिका इस पोजीशन में नहीं कि ज्यादा पुश कर सकें ईरान को। हम्म। इस वजह से मैंने आपको पहले भी आपके प्रोग्राम्स में ये अर्ज की थी कि ये जो टुक टुक है ना रीजन में जो चल पड़ी है, पहला जो पिछले साल का अटैक था ईरान पे, उसके बाद से ये हाँ। टुक टुक जो है ना चलती रहा करेंगी। मतलब वेरी सिंपल, ईरान की जो पोजीशन है वो ये है कि भाई ये तमाम ममालिक, सऊदी अरेबिया, कुवैत, कतर वगैरह, ये सब जहां बहरीन, इनके बेसिस हैं अमेरिकन बेसिस। और जब भी कोई छोटी या बड़ी एक्टिविटी हुई तो हम उसका रिस्पॉन्स करेंगे। और जाहिर है अमेरिका पे तो मिसाइल फेंकने से रहे, तो इन ममालिक में जहाँ बेसिस हैं वहां करेंगे। तो कुवैत पे उन्होंने किया। मैं आपको मजे की बात बताऊं, ये आज से कोई 2-3 हफ्ते पहले जब बड़ी खबर गर्म थी कि जी बस वो हुई कि हुई पीस दी, तो मुझे याद है कि हमें एक चिट्ठी आई, यहाँ बरतानिया में जो है हम, तो बरतानिया में हर साल होता है रॉयल इंटरनेशनल एयर टैटू। जी। ये बहुत बड़ा मिलिट्री एग्जीबिशन होती है। पिछले साल आपको याद हो 2025 में पाकिस्तानी JF-17 भी हाँ आए जी, थे, बिल्कुल। आपको याद हो। अच्छा, तो उसके टिकटें विकटें ली हुई थी 2026 के एयर टैटू की। तो सडनली एक चिट्ठी आई कि भाई जो एयर शो है वो कैंसिल हो गया है, क्योंकि जो है वो एयर बेस जो है फेयरफिल्ड, वहाँ से सपोर्ट होती है, ऑपरेशनल सपोर्ट अमेरिकन ऑपरेशन की अगेंस्ट ईरान। तो इसलिए क्योंकि वो बेस बिजी है, तो इसलिए अब ये, और ये जुलाई में होने हैं बाय द वे। तो बिल्कुल। उन्होंने मई के मिडिल में हमें चिट्ठियां भेज दी कि जी अब नहीं हो रहा। तो बेसिकली द पॉइंट आई एम मेकिंग इज कि जो प्लानर्स हैं, स्ट्रेटेजिस्ट हैं, थिंकर्स हैं,
खबर तो गर्म है कि जी पीस डील होगी होगी, लेकिन इनकी प्लानिंग में अभी पीस डील कहीं नहीं है। और जो जुलाई में एक चीज जो होनी है एंड ऑफ जुलाई, उसका उसके लिए अभी भी अवेलेबल नहीं है एयर बेसिस। तो मैं राइट। समझती हूँ कि द सिग्नल इज कि ये हवाइयां तो छोड़ी जाएंगी, लेकिन पीस डील अभी होने की नहीं है। और हम्म। तो जिसे कहते हैं ना कि एक सिग्नलिंग ईरान को कभी इधर उधर हमले कर दिए, फिर वो भी हाँ इन रिस्पॉन्स करेंगे। और दूसरी बात ये है कि आप देखें ना कि बहरेन और यूएई ऑलरेडी पार्टीज हैं टू दिस कॉन्फ्लिक्ट, उनका भी इंटरेस्ट है। वो इसराइल अब्राहम अकॉर्ड्स उन्होंने साइन किए थे, उनकी यारी दोस्ती है इसराइल के साथ। तो वो तो उनका और ईरान का भी चलता रहेगा। और दूसरी बात ये है कि लेबनान जो है, अब आप देखें ना लेबनान में अ, ना हमास मान रहा है सीज फायर को। अब जी। जो नई डेवलपमेंट्स हैं उसमें ना हमास मान रहा है ना इसराइल मान रहा है। वो कहते हैं ये पार्शियल सीज फायर क्या है। तो वहां भी और ईरान कह रहा है कि भाई ये बात बिल्कुल गलत है, आप करेंगे लिबनान का मसला भी हल करें। तो बात ये है कि जहां से शुरू हुए थे, जिस पॉइंट से, उसी नुक्ते पे वापस आ गए हैं। इसी नुक्ते पे तो वापस आ गया। जी। तो मुझे आ, तो नहीं लगता कि कोई डील शील है। और ये कॉन्फ्लिक्ट जो है ना, ये मिडिल ईस्ट का की जो जियो पॉलिटिकल मैप है, अब उसका जी। हिस्सा ही रहेगा। आशा, ये आपने बात, कुछ हालात तो ऐसे ही लग रहे हैं। और लबनान के हवाले से खसूसन ये ईरान में तो, और ईरान में भी आपको पता है कि जो कंस्टिट्यूएंसीज हैं वो भी मुख्तलिफ जंग के लिए भी एक बाकायदा पूरा जैसे कहना चाहिए एक ग्रुप है जो कि डोमिनेंट है, वो कहता है कि अभी हमने नहीं करना कोई समझौता। इधर अमेरिका में भी ये हम देख रहे हैं कि जो एपेक या प्रो इजराइल लॉबी है वो भी काफी स्ट्रांगली ट्रंप को बार बार जिसे कहते हैं आ, वो बावर करवा रहे हैं कि भाई आप ये पीस ना करें, इनके साथ लड़े अभी, और अभी इनको ये करना है। बल्कि ट्रंप तो ये चाहता है, अब सुनने में आया है कि ट्रंप ये चाहता है कि वो कोई समझौता करवा ले या हो जाए। देखें देखें अभी अभी उसने तो स्टेटमेंट दी है चंद घंटे पहले कि जी मैं जो खमेनाई है, जो मुज्तबा खमेनाई, उससे हाँ। मिलना चाहूंगा। हाँ। तो अब किस सिचुएशन में मिलेंगे, मतलब इस किस्म की फालतू बातें ट्रम्प साहब बहुत करते हैं ना। फालतू बात। मतलब अच्छा, वो ये भी कह रहे हैं कि आयशा के ये जो जो ईरान ने जो हमले किए हैं कुवैत और बहरीन पे, वो रिटेलिएशन है, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि जी अमेरिका ने चशम आइलैंड जो है, जजीरा है चशम को, उसको अटैक किया है। तो ये आई मीन इनका लगता है कि अब दोबारा से आप जो कह रही हैं कि ये कॉन्फ्लिक्ट की तरफ ही बढ़े हैं, पीस मुश्किल दिखाई देता है अभी। देखें देखें आई डोंट थिंक कि ये उस स्केल के कॉन्फ्लिक्ट की तरफ ये जाएंगे जो हम्म। पहले हुआ। लेकिन राइट। जो है ना कि वो दोनों तरफ से आहिस्ता आहिस्ता वो ढोलकी बजती रहेगी हम्म। टू एक्सप्रेस अ रिजॉल्व टू द साइड के भाई नहीं, हम जो है वो लड़ रहे हैं। अमेरिका भी यही कर रहा है और ईरान भी यही करेगा। आयशा, रूस और अफगानिस्तान के हवाले से वो आपको पता है कि उनके दरमियान कोई एक अग्रीमेंट हुआ है डिफेंस कॉपरेशन के लिए, जिसमें कि अफगान तालिबान उनसे मांग रहे हैं बहुत सारी चीजें, एयर डिफेंस की, नाइट विजन की, वगैरह वगैरह, इन जो भी अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटी को बोल्स्टर करने के लिए। और रूस ने, आपको याद है कि पहला मुल्क था जिसने अफगान तालिबान की गवर्नमेंट को रिकग्नाइज भी किया है। और अब ये ऐसे मौके पर ये डील हो रही है कि जब पाकिस्तान बाकायदा
افغانستان کے ساتھ ایک کانفلکٹ میں کی سٹیٹ میں ہے, تو لو گریڈ کانفلکٹ, لیکن یہ کہ وہ ہے صحیح. تو کتنا یہ پاکستان کو اس کے بارے میں محتاط ہونا پڑے گا؟ وائی ڈو یو تھنک دس از ہیپننگ؟ جی پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کی فارن آفس ہو یا فوج ہو, دونوں اس سلسلے میں پریشان نہیں ہیں. ابھی تو یہ بالکل سمبولک ہے, اور اس میں جو ہے آف کورس دیکھیں, روس کے لیے طالبان امپورٹنٹ ہمیشہ سے رہے ہیں, اس لیے کہ ان کو اپنا جو سافٹ انڈر بیلی ہے, وہ والا پارٹ جو ہے ان کو اس کے لیے, اور ٹیررزم کا خطرہ جو ہے وہ ہمیشہ سے تھا. بلکہ پاکستان سے کوآپریشن کی روس کی ایک سب سے بڑی وجہ جو تھی وہ تھی ٹیررزم کے ایشوز پہ, کہ بھئی طالبان سے بات کرو. اب جب طالبان پاکستان سے انڈیپینڈنٹ سے ہو گئے ہیں تو, اور رشیا نے بھی وہ کمیونیکیشن ان سے کی ہے. دیکھیں طالبان کی جیب میں اتنے پیسے تو ہیں نہیں, کوئی سمبولکلی کچھ چیزیں ان کو دے دیں گے یا وہ خرید لیں گے, لیکن ان کے پاس اتنے فنڈز ہیں نہیں. میں سمجھتی ہوں کہ طالبان جو ہیں اس وقت, آپ کو میں مزے کی بات بتاؤں کہ صرف رشیا نہیں بلکہ یورپین یونین بھی انگیج کر رہا ہے, امریکہ بھی کر رہا ہے. یہ باتیں چل رہی ہیں کہ یورپین یونین کی کم از کم جو کچھ مشنز ہیں کابل میں وہ آپریٹ کریں, پولیٹیکل آفس جو ہے وہ امریکہ کا بھی کابل میں کھلے. بیسکلی اس خطے میں ایک تو اسٹیبلٹی چاہ رہے ہیں, پھر یہ ہے کہ برسل جو ہے وہ بھی بہت انٹرسٹڈ ہے, کیونکہ بہت سارے جو ایگزائلز ہیں افغان یورپ میں جو بیٹھے ہیں بالکل ان کو بھی واپس بھیجنا چاہ رہے ہیں. تو ایک کمیونیکیشن ہے جو کہ اور طالبان جو ہیں اس چکر میں ہیں کہ کسی طرح جو ہے ایک سلائٹ ریکگنیشن ملے, ایک اسٹیبلٹی, پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئے. میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت کوئی یورپ ہو, چاہے رشیا ہو یا امریکہ ہو, کوئی بھی طالبان کو کوئی ہلانے بلانے کے چکر میں اس فارمولے پہ نہیں ہے. سو سمبولکلی اٹس ناٹ دا ملٹری ایسپیکٹ جس کی وجہ سے یہ جو اگریمنٹ ہے وہ امپورٹنٹ ہے. میں سمجھتی ہوں پولیٹیکلی کہ طالبان رژیم کے ساتھ رشیا جو ہے وہ انگیج کر رہا ہے, ایک اگریمنٹ کر رہا ہے, وچ مینس کہ دے ہیو کنٹرول اوور ٹیریٹری, اور باقی بھی ان سے بات کرنے آ رہے ہیں. اب اس کا کانٹیکسٹ آپ دیکھیں کہ ہمارے ہاں جو بات ہوتی رہتی ہے رژیم چینج کی, کہ اسلام آباد انٹرسٹڈ ہے رژیم چینج میں کابل میں, تو اس کانٹیکسٹ میں دیکھیں تو یہ پولیٹیکلی پھر یہ آپ کو سگنیفیکنٹ لگے گا. ملیٹریلی میرے خیال میں ہمیں کوئی ایسا خطرہ نہیں ہے. رائٹ, بالکل ہمیں کوئی زیادہ خطرہ نہیں, اور زیادہ میرے خیال سے اس پہ پریشان بھی نہیں ہونا چاہیے. اگر میں آپ کی بات کو یہ سمجھاؤں, آلدو پاکستان میں بڑی اسپیکولیشن اور بحث سٹارٹ ہوگی, اور اس کی ایک وجہ یہ بھی عائشہ کہ افغان طالبان کی جو اس وقت انڈیا کے ساتھ ایک گٹھ جوڑ یا پیار محبت بڑھ رہا ہے, وہ پاکستان کی پالیسی سرکلز میں بڑے اس کو شک کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے. کتنا وہ دیکھیے وہ تو اشرف غنی کے زمانے سے اسلام آباد میں کے سیکیورٹی سرکلز میں جب بھی انڈیا سے کنیکشن ہوتا تھا تو بڑا مسئلہ پڑتا تھا. کیونکہ اس زمانے میں بھی مسئلہ پڑتا تھا جب اشرف غنی نے کہا کہ اچھا بھائی میں نکال دیتا ہوں, میں ان کے ساتھ کانٹیکٹ کو کم کرتا ہوں, آپ سے زیادہ کرتا ہوں, تب بھی قبول نہیں تھا. دیکھیں ایک رژیم ہے, اس کے ساتھ مختلف ملک اپنا انٹریکشن کریں گے, اور پاکستان کا ڈیفینیٹلی کنسرن ہے کہ اگر انڈیا انگیج کر رہا ہے تو اس وجہ سے کر رہا ہے کہ پاکستان کے خلاف
لیکن میں سمجھتی ہوں کہ جو کیا ہے، جو انگیج کیا ہے پاکستان نے، جس طرح سے ایک پش بیک دیا ہے، اس کی وجہ سے ہیبت اللہ نے بھی کہا ہے، ملا ہیبت اللہ نے، کہ بھئی پاکستان پہ حملہ نہ کیا جائے، اور حملے جو ہیں وہ کم ہو گئے ہیں. سو اسٹک اینڈ کیرٹ کے ساتھ پاکستان کا چل رہا ہے. اب آپ ٹوٹل کنٹرول چاہیں کہ بالکل ہی کسی اور سے وہ بات نہ کریں، تو میرے خیال میں نہ یہ پہلے کام کیا تھا، نہ یہ اب کام کرے گا. اچھا عائشہ، یہ ہمارے ایک ویور کا سوال ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی روس نے یہ کہا تھا کہ انڈیا جو ہے وہ ایران اور امریکہ کے درمیان میڈیٹ کروا سکتا ہے، ثالثی کا رول ہو سکتا ہے، اور اب یہ ڈیفنس ڈیل ہو رہی ہے افغانستان کے ساتھ، تو وہ پوچھ رہے کیا اس کا کوئی تعلق ہے ان دونوں چیزوں کا؟ میرا نہیں خیال، مطلب یہ کہ افغانستان والے مسئلے کا، اور یا جی جی، نہیں، روس کا. آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ اس کو کیسے گیج کر رہے ہیں، بٹ میرا نہیں خیال کہ اس کا کوئی تعلق ہے. جی ہاں اور جی اور بالکل. اور اور میں سمجھتی ہوں کہ انڈیا تو چھوڑ دیں، میں سمجھتی ہوں کہ کوئی بھی ملک جو ہے اس میں کیپیسٹی نہیں ہے ایران اور یو ایس کے درمیان میڈیٹ کرانے کی. جی ثالثی کر سکتے ہیں، پیغام رسانی کر سکتے ہیں، لیکن اس کے آگے بات نہیں بنے گی. بالکل. دیکھیے عائشہ، آپ ہمارے وزیر اعظم اور ہمارے فیلڈ مارشل کو ہلکا نہ لیا کریں. وہ بہت جسے کہتے ہیں کمال کی ڈپلومسی کر رہے ہیں اس وقت جو ہے وہ، لیکن بات وہی پہ ہے کہ وہ نتیجہ کچھ نہیں نکلا، ساری بھاگ دوڑ اوپر نیچے لیفٹ رائٹ، وہ معاملہ وہی کا وہی ہے، کیونکہ پاکستان از ان نو پوزیشن ٹو گیو گارنٹیز، اور انڈیا بھی نہیں ہے ایکچولی. میں سمجھتی ہوں کہ اپنا دل خوش کرنے کو غالب یہ خیال اچھا ہے کہ ہم کروا سکتے ہیں، لیکن میں نے پہلے بھی بہت دفعہ عرض کی ہے کہ یو ایس اور ایران، ان کے درمیان میڈیشن کرانے کے لیے آپ کو یو نیڈ اے اسٹرانگ گارنٹر. اس وقت دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے جو کہ گارنٹی دے سکے. امریکہ کی گارنٹی کون دے گا اور ایران کی گارنٹی کون دے گا؟ ایک طرف ایک آئیڈیولوجیکل مسئلہ ہے، اور دوسری طرف بھی سیمی آئیڈیولوجیکل اور پولیٹیکل پاور کا مسئلہ ہے. اور ایک ایسا صدر ہے ڈونلڈ ٹرمپ جس کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ اس کی اگلا الیکشن اس کی پارٹی بچا سکے گی یا نہیں بچا سکے گی. اس کو صرف اپنی ایگو کی پرواہ ہے. تو ایسی سچویشن میں کون میڈیٹ کرائے گا؟ بالکل. میڈیشن پاسبل کہ آپ گارنٹی کہاں سے دیں گے؟ جی بالکل، جی I جی. mean پاکستان کین ہیو all the right reasons and بالکل اس کی نیت بھی ٹھیک ہو، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کرائے گا کون؟ نہیں کرائے گا، اور یہ گارنٹر کا ہی تو اس وقت سوال بنا ہوا ہے. اچھا عائشہ، فائنلی ذرا آ جاتے ہیں اپنے آخری ٹاپک کے اوپر، اور وہ ہے یورپین یونین کے حوالے سے، جو آپ کو پتا ہے ایک بڑی ہائی لیول کی ان کی ریپرزینٹیٹیو پاکستان میں آئیں، اور انہوں نے جو ہے وہ چونکہ یہ وہ وقت بھی ہے آپ کے علم میں ہے، جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ جی ایس پی پلس جو ہے اس سے بھی رینیو ہونا ہوتا ہے، اس کی وہ دیکھتے ہیں یورپین یونین والے کہ پاکستان نے وہ شرائط پوری کی ہے کہ نہیں کی ہیں. تو کایا کلاس جو ہیں وہ یہاں پر تھیں پاکستان میں، اور انہوں نے پی ایم سے ملاقات کی، اسحاق ڈار سے، کافی وہ ہائی پروفائل ان کا میڈیا میں بھی رہا وزٹ. اور پھر انہوں نے پاکستان کے بارے میں جو کہا، انہوں نے کہا کہ ایک تو پاکستان کی انہوں نے کہا کہ جی ریجنل پاور ہے، اور دوسرا انہوں نے یہ بھی جو اعلامیہ جاری ہوا اس میں جموں اینڈ کشمیر کا بھی ذکر ہو گیا. پاکستان کی طرف سے روس کا اور یوکرین کا ذکر ہوا، یوکرین میں جو رشین ہے اگریشن جو کہ یورپ نہیں پسند کرتا، اس کے خلاف متحد ہے، اور ادھر جے اینڈ کے کا بھی ذکر کیا گیا. انڈیا میں بڑا اس کا ریئیکشن ہوا،
وہ شکوہ کر رہے ہیں EU سے کہ جی آپ نے کیوں ذکر کیا, کیونکہ انڈیا کی یہ پالیسی رہی ہے کہ بھئی کہیں مینشن ہی نہ ہو, اٹس این انٹرنل ایشو, اٹس ناٹ این انٹرنیشنل ایشو. تو کیسے آپ یہ دیکھتی ہیں, یہ EU کی طرف سے کوئی میجر چینج ہے یا جسٹ مومنٹری تھنگ, چونکہ پاکستان اس وقت ہے وہ لائم لائٹ میں یہ ایران کی وجہ سے, تو رضا آپ ہمیشہ کی طرح نا اپنے سوالوں میں جواب بھی خود ہی دے دیتے ہیں, ریڈ پھر کچھ نہیں جاتا کہنے کو. نہیں آپ کہہ رہے تھے. دیکھیں آپ نے خود ہی کہہ دیا نا, تو اس میں آگے میں ایڈ کیا کروں. دیکھیں یہ مومنٹری ہے, کیونکہ اس وقت بہت ساری چیزیں بیک برنر پہ اس لیے ڈال رہے ہیں کیونکہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے جی, اگر فرنٹ فٹ پہ ہے, اگر کوئی نیگوشیٹ کرا رہا ہے اور کچھ ایران کو جسے کہتے ہیں اس کو سمجھنے میں سمجھنے میں مدد کر رہا ہے ویسٹ کی, تو ٹھیک ہے اس کو ریجنل پاور وغیرہ. لیکن یہ ابھی کی باتیں ہیں, لمبی باتیں نہیں ہیں, بلکہ مزے کی بات یہ ہے کہ بہت زیادہ کلاس جو تھی کلاس وہ اتنی کرٹیکل نہیں تھی اس دفعہ. میری خبر تو یہی ہے کہ ہیومن رائٹس, بلاسفمی وغیرہ کے جو ایشوز یورپین یونین کو تنگ کرتے ہیں اس پہ ہلکا سا ذکر ہوا, زیادہ نہیں ہوا. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ جو ہیومن رائٹس وائلیشن ان افغانستان ہے اس کا البتہ انہوں نے پرائیویٹ میٹنگ میں بڑے زوردار طریقے سے ذکر کیا. کہا کہ بھائی یہ آپ نے کیا کیا, وہ جو ہسپتال پہ حملہ ہوا تھا پاکستان نے کیا تھا. سو بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے, آئی ڈونٹ تھنک کہ کوئی چینج آف پالیسی ہے. AJK کا دیکھیں اس وقت بات یہ ہے کہ انہوں نے رشیا یوکرین والا ذکر کر دیا, انہوں نے AJK اور کشمیر کا جو ہے JNK کا ذکر کر دیا. لیکن آئی ڈونٹ تھنک کہ کوئی ایسا پرنسپل ہے جس پہ دیکھیں کچھ ممالک ہیں جیسے ناروے وغیرہ یہ ہو گئے جو کہ ہیومن رائٹس ایشو پہ ہمیشہ بات اٹھاتے ہیں, چاہے وہ پاکستان میں ہو, چاہے افغانستان میں, چاہے ہندوستان میں. سو وہ چھوٹے ملک جو ہیں وہ کرتے رہیں گے. یورپین یونین کی جو انگیجمنٹ ہے وہ جیب دیکھ کر اور اپنی پالیٹکس دیکھ کے ان تمام ممالک کے ساتھ ہوگی. آئی ڈونٹ تھنک کہ کوئی ایسا پرنسپل سٹینڈ جو ہے وہ چینج ہوگا. انڈیا آف کورس کیونکہ وہ ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ جی یہ بائی لیٹرل ایشو ہے, یہ ملٹی لیٹرل, اس میں کوئی اپروچ نہیں ہوگی, تو ظاہر ہے انہوں نے ریئیکشن کیا. بٹ یہیں تک بات جو ہے وہ ختم ہو جائے گی, اس میں کوئی آئی ڈونٹ تھنک ایک میجر شفٹ ہم دیکھ رہے ہیں پالیسی میں کہیں بھی. بالکل, اچھا کوئی میجر شفٹ, ہاں میں وہ بالکل میں اسی لیے یہ چاہ رہا تھا کہ تھوڑی سی کلیریفائی. لیکن انڈیا میں اتنا ریئیکشن کیوں ہوتا ہے, مطلب اگر یہ باتیں ہم بھی دیکھ سکتے ہیں تو انڈیا میں بھی آپ کو پتا وہاں بھی میڈیا اتنا بڑھاتا چڑھاتا ہے کہ جیسے پتہ نہیں کیا. وہ رضا دیکھیے بات یہ ہے کہ انڈین میڈیا جو ہے بیچارہ آج کل تو یہی کرتا ہے, بہت زیادہ ہائپ کریٹ کر دیتا ہے, اور ہر کوئی جو ہے وہ شاہ سے بڑا وفادار, شاہ کا وفادار بننے کی کوشش کرتا ہے. تو I wouldn't take them seriously. بالکل. تو عائشہ آپ چونکہ اس وقت باہر ہیں, آج اب ہم آپ کو جو ہے جلدی جانے دیں گے. آپ پلیز اپنا اچھا دن گزاریں. سنی ویدر لگ رہا ہے لندن میں, سنی بالکل نہیں جی, بادل چادل ہیں. اچھا بادل ہے, اوکے, ہاں لائٹ اچھی ہے. تو میں نے کہا شاید اس لیے سورج نکلا ہوا ہے. اچھا ایک جاتے جاتے میں آپ سے یہ کہوں کہ یہ بڑا ایک مسئلہ ابھی میں دیکھ رہا تھا ویڈیوز کہ یہ سکھوں اور مسلمانوں کے خلاف پھر ایک یہ جو فار رائٹ اٹیکس بھی ہو رہے ہیں, کیمپین بھی چل رہی ہے. اور ادھر امریکہ میں بھی میں نے دیکھا ٹیکسس میں جو وائٹ نیشنلسٹ ہیں وہ انڈینز کو وہ کہہ رہے ہیں جی انڈینز انویڈ کر رہے ہیں, ان کے جھنڈے پھاڑ پھاڑ کے جلا رہے ہیں. آپ نے بھی ویڈیوز دیکھی ہوں گی, کل ایک کوئی ریلی بھی ہوئی ہے
नॉर्थ डैलस में, जहाँ पे वो कह रहे हैं यहाँ से इंडियंस को निकालो। ये कोई अजीबो गरीब भी लगता है कि एक वक्त आया हुआ है वेस्टर्न सोसाइटीज में कि रजा हमारे नहीं, रजा देखें, पहली बात तो ये है कि आप इसको सारे को इकट्ठा ना लपेटें। एक हाँ तो देखें, जनरली एक फार राइट इन सारे ममालिक में उसकी स्ट्रगल है, स्ट्रेंथन हो रहा है, जी इट्स अ फैक्ट। जी सेकेंडली, जो बर्तानिया में किस्सा हुआ वो ये था कि लड़कों की लड़ाई हुई, उसमें एक सिख लड़के ने स्टैब किया एक लड़के को जो कि गोरा था, और बल्कि पुलिस के खिलाफ बहुत नाराजगी है, क्योंकि पुलिस वाला जब पुलिस पहुंची तो उन्होंने उस लड़के को जो कि गोरा था उसको हैंडकफ कर लिया, वो कहता रहा मुझे सांस नहीं आ रहा, वो मर गया। और राइट बाद में जब फुटेज वगैरह देखी गई तो पता चला उस सिख लड़के ने स्टैबिंग की और पहले कहा कि जी वो गलत गलत बातें मुझे कर रहा था वगैरह वगैरह, लेकिन वो प्रूव नहीं हुआ। अच्छा, उसकी वजह से जो है वो जाहिर है एक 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 मिल गया उनको, जो फार राइट है उनको जाहिर है समथिंग टू बीट ऑन, मौका। जी मौका। ये तमाम जगहों पे, इन जगहों पे ये हंगामे वगैरह जो हैं वो चलते रहेंगे, ये होते रहेंगे। और मैं समझती हूँ कि ये जो एशियंस हैं, साउथ एशियन, चाहे वो बरतानिया में हो चाहे वो अमेरिका में हो, एक लम्हा फिक्रिया है। बरतानिया का मसला ज़रा मुख्तलिफ यूँ है कि 1950s और 60s में जब यहाँ एशियन कम्युनिटी आई तो कुछ अफ्रीका से आए थे, पाकिस्तानी भी, इंडियन भी, जी फिर कुछ इकोनॉमिक माइग्रेंट्स बहुत सारे थे, तो ये फैक्ट्री वर्कर्स थे, यूनियंस में इकट्ठे हुआ करते थे। सो 80s का बहुत गंदा, वैसे मेरी जहाँ लोगों से जो कि जानते हैं, जिन्होंने वो भुगता हुआ है, हाँ उनसे बात होती है तो वो कहते हैं कि भाई 80s में ये रिफॉर्म तो एक जिसे कहते हैं ना कि एक नई सूरत है, रिफॉर्म पार्टी उसी राइट विंग की जो पहले भी थी और इससे ज्यादा बदतर थी, और जितना मार पीट होती थी। उन्होंने कहा लेकिन उस वक्त 80s में ये सारी कम्युनिटीज इकट्ठी थी, बिकॉज यूनियन के मेंबर इकट्ठे थे, एक दूसरों के घरों में आते जाते थे, राइट एक इंटरेक्शन थी। सो इन्होंने इकट्ठा मुकाबला किया, और जो वो स्किन हेड्स उन्हें कहा जाता था, स्किन हेड्स, जी बिल्कुल बिल्कुल। तो उनकी बड़ी, इनने भी धुनाई की और मुकाबला किया इकट्ठे। तो अब जो है, अब सिचुएशन, रजा लेट मी फिनिश वेरी क्विकली, अब सिचुएशन मुख्तलिफ है, क्योंकि एक तो हिंदू और मुसलमान हम्म इंग्लैंड में अलग हो गया है। सिखों की करेक्ट और मुसलमानों की थोड़ी सी सलाम दुआ है, लेकिन हिंदू मुसलमान नहीं मिलता। और मैं समझती हूँ कि ये वो खतरा है जिसके लिए ये कम्युनिटी, साउथ एशियन कम्युनिटी तैयार नहीं है। हर कोई अपने अपने डब्बों में बैठी हुई है, और जब प्रेशर आएगा तो इसमें अलग अलग होके ज्यादा नुकसान होगा। बिल्कुल। मैं यही आपको बीच में यही बात कहने वाला था कि फिर तो ऑल द मोर रीजन फॉर साउथ एशियन सॉलिडारिटी इन दीज बिल्कुल। प्लेसेस। और मसला ये है कि जो बैक होम सॉलिडारिटी जीरो है वही यहाँ पे प्रोजेक्ट और ट्रांसफर होती है। और ये फिर मैं समझता हूँ कि अब तो ये एक ट्रांसनेशनल एजेंडा साउथ एशियन सॉलिडारिटी का ये भी बन सकता है कि वेस्टर्न सोसाइटीज में जैसे यूके में और यूएस में आप अगर हिंदू मुसलमान सियासत करेंगे, इंडिया पाकिस्तान की रिवायती वो आप करेंगे तो आप नुकसान उठाएंगे लॉन्ग टर्म में, हमारे बच्चों का, अगली जनरेशंस का नुकसान है ये। तो बहरहाल ये फूड फॉर थॉट है, इसके ऊपर बिल्कुल आयशा हम बात भी करेंगे। हमने प्लान किया है आपके एक दो जो यूके में जानने वाले हैं जो ये इस फेज में रहे हैं उनसे भी बातचीत करेंगे और इसके ऊपर गुफ्तगू शुनीद जारी रहेगी। आज के लिए इतना ही और आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज।